बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पूरे आलम इस्लाम में एक तशवीश है कि बानी तंज़ीम इस्लामी, मुफ़क्किर कुरान, दाई कुरान मोहतरम डॉक्टर इसरार अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह के यूट्यूब के ऑफिशियल चैनल को टर्मिनेट कर दिया गया। और आपके इल्म में है, ये ख़बर आप तक पहुँच चुकी होगी कि 2 अप्रैल को यानी माह रमज़ानुल मुबारक से एक दिन कबल ये चैनल टर्मिनेट किया गया यूट्यूब की इंतज़ामिया की जानिब से। और कोई शक नहीं कि ये महज इस्लामोफोबिया ही की बदतरीन शक्ल है। सारी दुनिया जानती है कि 1/3 मुस्लिम पॉपुलेशन वो उर्दू बोलती है, समझती है। और बानी तंज़ीम इस्लामी डॉक्टर इसरार साहब रहमतुल्लाह अलैह के दुरूस कुरान से न सिर्फ ये कि मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी इस्तिफ़ादा करते हैं, इसमें तो दो राय नहीं है। और उनसे इख्तलाफ रखने के बावजूद भी बहुत सारे हज़रात व ख़वातीन और मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के लोग भी इस बात को तस्लीम करते हैं कि इस दौर में अल्लाह ताला ने डॉक्टर इसरार साहब रहमतुल्लाह अलैह को कुरान हकीम की खिदमत के लिए बहुत ज़्यादा कबूल फरमाया। आपके इल्म में ये बात यकीनन होगी कि आज हम 2022 अप्रैल में बैठे हैं और ये चैनल 10 साल पहले कमोबेश लॉन्च किया गया था और 4000 से ज़्यादा वीडियोस डॉक्टर इसरार साहब रहमतुल्लाह अलैह के अपलोड किए गए। आज को ख्याल आ रहा है कि हेट स्पीच का मामला हो गया। किस बात को हेट स्पीच कहा जा रहा है? डॉक्टर इसरार साहब रहमतुल्लाह अलैह निज़ाम खिलाफत की भी बात करते थे और अल्लाह के दीन के गलबे की बात भी करते थे। और जहाँ कहीं दुनिया में जुल्म सितम रवा रखा जा रहा है, खा वो इज़राइल हो कि जिसने फ़लस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रखे हैं, या भारत हो कि जहाँ मुसलमानों पर ज़िंदगी अजीरन कर रखी गई है, वो मज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करते थे। शायद उसी की सज़ा दी जा रही है और इस्लामोफोबिया का शिकार मगरबी ममालिक के अफराद और इदारे वो इस सारे पहलू को सामने रखते हुए परेशान हैं और इस आवाज़ को दबाने की उन्होंने कोशिश की। किस आवाज़ को? जो हक़ की आवाज़ है, जहाँ से अल्लाह के दीन की सरबुलंदी और जुल्म सितम के ख़ात्मे की बात की जाती है। हाँ, शायद मगरबी दुनिया को यहूद के ख़िलाफ़ की गई बातें पसंद नहीं आ रही और यूट्यूब के मॉडरेटर ने भी जानिबदारी बरतते हुए इल्ज़ाम तराशी करके हेट स्पीच का इल्ज़ाम लगाकर इस चैनल को टर्मिनेट करने की बात की है। बहुत तवज्जो तलब बात यह है कि डॉक्टर इसरार साहब कुरान हकीम की बात करते थे, अहादीस मुबारका की रोशनी में बात करते थे और फ़िक़ही मबाहिस से बालतर होकर, जो उलमा का काम है, और इख्तलाफी और फ़िरक़ावारियत की बातों से बालतर होकर हक़ का पैगाम बयान करते थे। और हाँ, तारीख़ का भी ज़िक्र फरमाया करते थे, वो सदियों की तारीख़ के जिसमें यहूद के जराइम कुरान हकीम भी बयान करता है। और ओल्ड टेस्टामेंट हो, न्यू टेस्टामेंट हो, वहाँ भी यहूद के ये जराइम ज़िक्र किए गए। और आज वो यहूद है कि जो इज़राइल की रियासत के ज़रिए मुसलमानों ने फ़लस्तीन पर बरसों से जुल्म सितम का पहाड़ तोड़े हुए हैं और उनके लिए ज़िंदगी उन्होंने अजीरन कर रखी है। चुनाचे क्या अगर आज इस बुनियाद पर कि इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ को बुलंद करने को हेट स्पीच कहा जा रहा है, तो ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट, इन सब पर पाबंदी लगा दी जाएगी? फिर गौर तलब बात यह है कि इससे आगे बढ़कर यह गौर किया जाए, नॉर्वे के अंदर क़त्ल गारत गरी एक ईसाई शख्स करता है, तो क्या उसका इल्ज़ाम ईसाइयत पर लगाया गया? क्या न्यूजीलैंड में 50 से ज़्यादा मुसलमानों को शहीद करने वाला शख्स जो ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुक़ रखता था, इसकी बुनियाद पर ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया गया? क्या भारत में जो कुछ जुल्म सितम हो रहा है, इस पर कोई बात बुलंद नहीं की आवाज़ बुलंद नहीं की जाती? मोदी सरकार और उसकी हुकूमत और बीजेपी वाले जो कुछ जुल्म सितम कर रहे हैं, इस पर कोई आवाज़ बुलंद नहीं की जाती, वहाँ कोई पाबंदी नहीं लगाई जाती। लेकिन अगर यहूद के जुल्म सितम के ख़िलाफ़ बात की जाए, हक़ की आवाज़ बुलंद करने की बात की जाए, तो इस्लामोफोबिया का शिकार लोग इसको माअज़ल्लाह हेट स्पीच करार देकर टर्मिनेट करने की कोशिश करते हैं चैनल को। ज़ाहिरी बात है कि इस्लामोफोबिया का शिकार ये मगरबी हुकूमत और इनके इदारे और उनके आला कार अफराद, इनका ये दोगलापन बिल्कुल सामने आ चुका है। एक तरफ इज़राइल का जुल्म सितम, भारत का जुल्म सितम, ये किसी को नज़र नहीं आता। ये हेट स्पीच से आगे बढ़कर हेट्रेड पैदा करने वाली बात है, जुल्म सितम करने वाली बात है। वहाँ कोई पाबंदी लगाने की बात नहीं की जा रही, मगर कहीं इस्लाम की आवाज़ बुलंद की जाए, हक़ की आवाज़ बुलंद की जाए, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की जाए, तो ये हेट स्पीच कहकर उस पर पाबंदियाँ लगाने की कोशिश करते हैं।
اس سے معلوم ہوا کہ مغرب کا آزادی رائے کا جو دعویٰ ہے وہ سفید جھوٹ ہے، اور وہ فریڈم ایکسپریشن کی جو بات کرتے ہیں اور فریڈم آف اسپیچ کی جو بات کرتے ہیں اور بنیادی انسانی حقوق کی جو بات کرتے ہیں وہ ایک دعویٰ ہے، اور اس دعوے کی کوئی دلیل ان کے پاس موجود نہیں ہے۔ ہم جانتے ہیں بانی تنظیم اسلامی ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے محبت رکھنے والے مسلمانان پاکستان ہی نہیں، دنیا بھر کے مسلمان اس وقت ایک رنج کی کیفیت میں ہیں، ہم بھی ان کے اس غم کو سمجھ سکتے ہیں، لیکن بہرحال پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کا کلام کہتا ہے آسان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، شاید ایک شے تمہیں ناگوار لگے، اللہ تعالیٰ اسی میں خیر پیدا کر دے، ہم نہیں جانتے اس میں کیا خیر ہے، اللہ بہتر جانتا ہے۔ فإن مع العسر یسرا، اللہ فرماتا ہے مشکل کے ساتھ آسانی ہے، اور یہ آزمائشیں تو آتی رہیں گی۔ البتہ وہ تمام لوگ جو اس وقت اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں یوٹیوب کی انتظامیہ کے خلاف اور اس طرح کے لوگوں کے خلاف جنہوں نے اس طرح کے الزام تراشی کر کے ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو بند کیا، ان تمام مسلمانوں کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ معاملے کو آسان فرما دے، اور تمام مسلمانان پاکستان یا مسلمانان عالم ہوں جو لوگ بھی ہم سے کوئی ٹیکنیکل سپورٹ اس حوالے سے ہمیں دینا چاہیں، معاونت کرنا چاہیں، وہ ہم سے رابطہ بھی رکھیں۔ ہمارا جو آفیشیل ای میل ایڈریس ہے socialmedia@tanzeem.org، اس پر وہ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں ہمارا ایمان ہے کل نفع نقصان کا اختیار اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس ہے۔ آج ایک چینل بند ہو گیا تو کیا دنیا ختم ہو گئی؟ نہیں، اللہ علی کل شیء قدیر ہے۔ اس چینل کے ٹرمینیٹ ہونے کے باوجود بھی ہزاروں گھنٹوں کی ویڈیو ریکارڈنگ ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی محفوظ، ایک منٹ بھی ضائع نہیں ہوا، اور مختلف فورمز کے ذریعے انشاءاللہ وہ آپ تک پہنچتا بھی رہے گا انشاءاللہ۔ اللہ اور راستے ہمارے لیے کھول دے گا، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا کام ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، یہ چاہتے اپنے منہ کی پھونکوں سے اللہ کے نور کو بجھاتے، لیکن اللہ اپنے نور کا اتمام فرما کر رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ چنانچہ ہم درخواست کرتے ہیں رابطے میں رہیں ہم سے، اور ہمارا جو سوشل میڈیا @tanzeem.org ہمارا ای میل ایڈریس، اس پر رابطہ بھی رکھیں، اور منظم انداز سے، بہتر انداز سے ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ویڈیوز اور خطابات مختلف فورمز پر ہم پیش کرتے رہیں گے۔ ساتھ ساتھ ہماری گزارش یہ ہوگی کہ جو اسرائیلی جریدہ ہے جوش کرونیکلز نے جو الزامات لگائے وہ اسلام و فوبیا کے سوا کچھ نہیں، جہاں جہاں آپ کی رسائی، جن جن فورمز پر اس بات کو اٹھایا جائے، فیس بک ہے، ٹویٹر، انسٹاگرام پہ پوسٹ لگا کر یوٹیوب سے احتجاج کیا جائے، اور ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آفیشیل چینل کو بحال کرنے کی گزارش کی جائے، مطالبہ کیا جائے، اور ایک ہیش ٹیگ جو ہے ریسٹور ڈاکٹر اسرار یوٹیوب چینل، اس کو ضرور مینشن کرنے کی کوشش کریں۔ واٹس ایپ کے ذریعے اپنے متعلقہ لوگوں کو میسج کریں کہ وہ لوگ بھی اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر اس کو آواز کو بلند کریں اور چینل کو بحال کرنے کا مطالبہ کریں، اور یہی ہیش ٹیگ وہاں پر بھی استعمال ہو، ریسٹور ڈاکٹر اسرار یوٹیوب چینل۔ اس کے علاوہ ہم جو ہمارے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے ذمہ داران ہیں ان سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی اس چینل کو ریزیوم کرانے کے لیے، ریسٹور کرانے کے لیے کوشش کریں، اور یوٹیوب کی جو اسلام و فوبیا پر مبنی یہ اقدامات والی کیفیت ہے اس کی مذمت کریں۔ خوشائن بات ہے کہ پی ٹی اے کی خبر ہمیں ملی ہے کہ انہوں نے بھی یوٹیوب سے ریکویسٹ کیا کہ اس چینل کو ریسٹور کیا جائے، اچھی بات ہے۔ اسی طرح جو بھی مختلف دینی جماعتوں کے ہمارے ساتھی ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ اس معاملے میں تعاون کرے۔ کیوں؟ آج قرآن کی بات، حق کی بات، اس کے خلاف یہ اسلام و فوبیا کے شکار لوگوں نے حرکت کی ہے، تو کل یہ معاملہ کہاں تک جائے گا؟ قرآن کیا یہود کا ذکر نہیں کرتا، ان کی سازشوں کا ذکر نہیں کرتا، تو کہاں تک یہ معاملہ جائے گا؟ اس راستے کو روکنے کے لیے ہم سب کو اپنا فرض ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ سٹیزن پورٹل پر بھی ڈاکٹر اسرار احمد صاحب یوٹیوب چینل کی بندش کے خلاف رپورٹ کرائی جا سکتی ہے، اور ایک اور رابطہ نمبر ہے پی ٹی اے کی ہیلپ لائن، اس پر بھی احتجاج اور مطالبہ رکھا جا سکتا ہے۔ اور جو لوگ بھی ٹیکنیکل انداز سے ہم سے تعاون کرنا چاہتے ہیں، میں پھر عرض کر رہا ہوں، وہ سوشل میڈیا tanzeem.org پر ہم سے رابطہ رکھیں۔ اور سب سے آخری بات، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ ڈاکٹر اسرار صاحب پر اپنی رحمت نازل فرمائے اور ان کے کام کو اور آگے بڑھانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو قرآن پاک اور اپنے دین کی خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔